अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवालिया के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज हैं नए इंकशाफात, हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान इल्जामात की सियासत जारी है। आज हुकूमत ने संगीन इल्जामात जो हैं वो आयद किए हैं शरीफ ख़ानदान के ऊपर और आसिफ अली ज़रदारी साहब के ऊपर उनकी करप्शन के हवाले से। उसके बाद बात होगी सदारती और पार्लिमानी निज़ाम की बहस। क्यों मुल्क में सदारती पार्लिमानी निज़ाम की बहस आखिर उस वक्त हो क्यों रही है? निज़ाम बदलने की ज़रूरत है या बेहतर करने की ज़रूरत है? और आखिर में निज़ाम इंसाफ में इस्लाहात, मगर कब? चीफ जस्टिस का पार्लिमान से शिकवा, निज़ाम इंसाफ हुकूमत की तरजीहात में शामिल ही नहीं है। आज एक बड़ी धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस की है हुकूमत ने और मजीद इल्जामात लगाए हैं शरीफ खानदान के ऊपर। बल्कि जो एक तरीका कार जो कॉमन है शरीफ खानदान में और जरदारी साहब के जो सासाजात है उनमें जो मामलात में एक कॉमन ग्राउंड है, उस हवाले से भी बात की आज हुकूमती वुज़रा ने। खास तौर पर जो ये कहा गया कि शरीफ खानदान के ने न सिर्फ की रकम टीटी के जरिए मंगवाई है मुल्क के अंदर, बल्कि बाद में उसको कानूनी तौर पर इकोनॉमिक रिफॉर्म्स एक्ट के जरिए कानूनी इसको एक शेल्टर देने की भी कोशिश की ताकि कोई पूछ ना सके कि आखिर ये जो रकूम आ रही हैं इनका अता पता क्या है। शहजाद अकबर साहब मुआविन खसूसी एहतसाब हमारे साथ मौजूद है। बहुत शुक्रिया शहजाद साहब ज्वाइन करने के लिए। आज मैंने आपकी प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनी है, उसमें जैसे आपने बताया है कि 70 के करीब ऐसे लोग हैं जिनकी शनाख्त हुई है जिन्होंने शहबाज शरीफ खानदान को पैसे भेजे हैं। इसको काउंटर नैरेटिव मैं सुन रही थी, नून लीग वाले कह रहे थे, मलिक अहमद खान साहब ने प्रेसर की, उन्होंने कहा कि जो टीटी ट्रांजैक्शन है ये रेमिटेंस के जुमरे में आती है, ये गैर कानूनी नहीं है, मनी लॉन्ड्रिंग अलहदा होती है, ये मनी लॉन्ड्रिंग के जुमरे में आती नहीं है। जी, मेरी बड़ी ख्वाहिश होगी कि अगर मलिक अहमद खान साहब कुछ थोड़ा सा इस पे देख लें कि ये टीटीज़ हैं क्या, और अंधाधुंध तर्जुमानी से गुरेज करते हुए देखिए रेमिटेंसेस अगर जेन्युइन होंगी तो वो कवर्ड हैं इकोनॉमिक रिफॉर्म्स एक्ट के साथ। लेकिन ये जो रेमिटेंसेस हैं जिसमें 70 से ज़ायद रेमिटर्स हैं और 2 से ज़ायद रेमिटेंसेस हैं, ये तमाम की तमाम आइडेंटिटी थेफ्ट का केस है। यानी कि आपने किसी एक आम मासूम, और यहाँ पे तो वो इंतहाई गरीब आदमी, उसकी आइडेंटिटी इस्तेमाल करके रेमिटेंस शो की है कि जैसे ये कोई एक जेन्युइन ट्रांजैक्शन है। ये है इस ट्रांजैक्शन का एक हिस्सा कि जो स्विफ्ट मैसेजेस हैं उसके ऊपर जिन लोगों की डिटेल्स दी गई हैं कि ये पैसे भेजने वाले हैं, उनके साथ जो मसाइल पेश हैं वो सबसे पहले तो ये है कि उनकी फाइनेंशियल वर्थ नहीं है। दूसरा वो कि उन ममालिक में वो मौजूद नहीं थे। मिसाल के तौर पे मंजूर पापड़वाला जो आज तक जिसने कराची तक का ट्रैवल नहीं किया, वो लंदन से और दुबई से इनको पैसे कैसे भेज सकता है? उसके बाद वो तमाम रेमिटर्स जो हैं वो इनकारी हैं कि उनका इन ट्रांजैक्शंस के साथ कोई नहीं है। फिर उसके बाद जो सबसे इम्पॉर्टेंट फैक्ट है कि वो 2 लोग जो एहतसाब अदालत के सामने पिछले हफ्ते पेश किए गए, कासिम और फजल दाद, जिन्होंने अदालत को बतलाया कि वो कैश ट्रांजैक्शंस करते थे, कैश के बैग्स लेके जाते थे मॉडल टाउन में सुलेमान शहबाज के दफ्तर से मनी एक्सचेंज के लोगों के पास, और वहाँ से ये टीटियाँ लगवाते थे। तो जब इन चीज़ों को आप मिला के देखते हैं तो चीज़ तो बड़ी वाज़ेह है। और जो स्विफ्ट मैसेजेस हैं उनके रिकॉर्ड इंटरनेशनली भी होते हैं, रिसीविंग बैंक के पास होते हैं और स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के होते हैं। उन रिकॉर्ड्स को जुटलाया नहीं जा सकता। फिर जो आप रेमिटेंस रिसीव करते हैं, रिसीव करने वाला जैसा कि इस केस में हमजा शहबाज हैं, सुलेमान शहबाज हैं, नुसरत शहबाज साहिबा हैं, इनके ख़ानदान के दीगर लोग हैं, वो हर रेमिटेंस के जवाब में एक आर फॉर्म दस्तखत करते हैं जिसके अंदर वो मानते हैं कि रेमिटेंस भेजने वाला, उसका जो पर्पस बयान किया गया है वो दोनों बिल्कुल दुरुस्त है, जबकि यहाँ मामला बिल्कुल उल्ट है। तो यहाँ पे अब मसला ये है कि ये केस है आपके ज़ाहिर करदा असासों की। ज़ाहिर करदा असासों की जब बुनियाद 90 से 95% इन फेक रेमिटेंसेस के ऊपर है, तो ये एक सवाल पैदा होता है कि आपके ज़ाहिर करदा असासे मनी लॉन्ड्रिंग, प्रूवन मनी लॉन्ड्रिंग के नतीजे में हैं। इसलिए इस वक्त आप 2 कवानीन के अंदर आते हैं। एक ये कि आपके आमदन से ज़ायद असासे हैं जिनको आप डिफाइन नहीं कर पाते, एक्सप्लेन नहीं कर पाते। दूसरा, आपने इस अमल में डिफाइन करने के अमल में मनी लॉन्ड्रिंग कमिट कर दी है। ये 2 वो सीरियस एलिगेशंस हैं जो इस केस के अंदर हैं और जिसका जवाब अभी तक मुझे स्पेसिफिकली
किसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में दिया नहीं गया। लेकिन जो एक बात की गई है शहजाद साहब, उन्होंने कहा कि ये जो रकम है ये आप लोग बड़ी रकम जाहिर करते हैं, फॉर एग्जांपल 85 अरब का फिगर कोट कर दिया फवाद चौधरी साहब ने, फिर जब तक वो अदालत में पहुंचता है तो वो 30 अरब हो चुका होता है, फिर जो उनका कहना है हमें जो सवालनामा भेजा गया नैब की तरफ से उसमें सिर्फ 14 करोड़ की बात की गई है। तो ये मैंने क्लियर कर दीजिए कि एक्चुअली ये रकम है कितनी जिसकी बात हो रही है, जिसकी लॉन्ड्रिंग की बात। देखिए ये तो पूरी हमारी देखें पूरी रकम तो उस वक्त सामने आएगी जब नैब का पूरा रेफरेंस अदालत में फाइल कर दिया जाएगा। अभी तो मैं वो बात कर रहा हूँ जो इस वक्त एहतसाब अदालत में रिमांड्स के अंदर सामने आई, कुछ बेल के केसेस में सामने आई और कुछ इस वक्त मीडिया में जो चीजें सामने आ रही हैं। कुल रकम का हुजम तो उस वक्त आएगा, लेकिन जो मिसाल के तौर पे जो चीज रिकॉर्ड का हिस्सा है वो इनके डिक्लेयर्ड एसेट्स हैं। जैसे कि 2009 में 211-21 करोड़ की जो असासे हैं डिक्लेयर हुए हमजा शहबाज के, उसकी 95% रकम जो है वो रेमिटेंसेस के नतीजे में आई और वो सारी की सारी रेमिटेंसेस जो हैं वो जाली बतलाई जाती हैं। तो बात ये है कि आप मिसाल के तौर पे आप अल कपून का केस ले लीजिए। अमेरिका में अल कपून बड़ी एक मशहूर शख्सियत थी, बड़ा नामवर मुजरिम था, मुख्तलिफ किस्म के इलीगल काम करता था, पकड़ा टैक्स चोरी पे गया। ठीक है, यहाँ पे भी कुछ मामला ऐसा है कि आपके असासे तो पाकिस्तान से बाहर भी बहुत ज्यादा हैं, लेकिन पकड़े आप उस चीज पे गए हैं कि जो आपने अपने असासे जाहिर किए हैं और उसकी जो बुनियाद दी है वो बुनियाद जाली साबित हो रही है। अभी तो ये केस है ही नहीं कि इसके अंदर नैब कुछ साबित करने जाए कि आपने ये चीजें छुपाई हुई हैं। वो वाले केसेस तो अलग होंगे, ये वो वाला केस है जो चीज आपने बतलाई हुई है, बतलाई हुई चीजों में जो आपने जो उसकी वजह दी है वो जाली साबित हुई है। ठीक है, तो ये वो टेक्निकल पॉइंट है जिसके ऊपर कोई जवाब अभी तक नहीं टेक्निकल पॉइंट जैसे आपने जाहिर किया, इससे पहले भी टेक्निकल पॉइंट्स का फायदा उठा के केसेस में रिलीफ मिलता रहा है। चाहे हम बात करें शरीफ खानदान की, अभी रजाई साहब के ऊपर भी ऐसे ही संगीन इल्जाम आते, लेकिन हम देख रहे हैं उसमें कोई इतनी ज्यादा पेशरफ्त नहीं हुई, हाई प्रोफाइल गिरफ्तारियां जिस तरह एक्सपेक्टेड थी वो नहीं हुई। एक तो अभी अदालतों में केसेस प्रूव करने हैं, कैपेबिलिटी है आपकी जो प्रोसिक्यूशन की, नैब की कैपेबिलिटी है कि ये जो बड़ी बड़ी बातें की जा रही हैं जो कि बड़े खौफनाक फिगर्स है, एक आम आदमी देखकर वो उसको हिल जाए, ये प्रूव भी कर पाएंगे अदालतों में? देखिए जहां तक अदालतों में प्रूफ करना प्रोसिक्यूशन है, इसमें कोई दो राय नहीं है। माजी में ये बड़ा एक वीक हिस्सा रहा है हमारे हुकूमती इदारों का, लेकिन जो चीज़ डिफरेंट है पिछले ज़माने से वो ये है कि इस वक्त अगर आप आसिफ जरदारी वाले ओमनी केसेस को देखें तो उस केस में एक बड़ी थॉरो इन्वेस्टिगेशन हुई है जो कि इंटर एजेंसी एक JIT बनी थी सुप्रीम कोर्ट के हुक्म से। उसकी रिपोर्ट भी सुप्रीम कोर्ट में पेश की गई थी। वो बड़ा एक स्टैंडर्ड डॉक्यूमेंट है। उसके ऊपर जब प्रोसिक्यूशन होनी है तो आने वाले दिनों में नजर आएगा कि क्या कारकर्दगी होगी। सिमिलरली ये जो केसेस अभी लाहौर नैब से आ रहे हैं वो भी आपके सामने हैं, इसके अंदर भी डॉक्यूमेंटेड प्रूफ है। जो किरदार हुकूमत अदा कर सकती है वो सिर्फ नैब के लिए नहीं है, FIA के लिए भी है, बाकी इदारों के लिए भी है कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब की तरफ से तमाम इन्वेस्टिगेटिंग प्रोसिक्यूटिंग एजेंसीज के लिए आप ये समझिए कि वो पूरी फैसिलिटीज़ अवेलेबल कर दी गई हैं, दी जा रही हैं। तनख्वाहों में बढ़ोतरी की जा रही है। FIA के अंदर स्पेशल एंटी मनी लॉन्ड्रिंग यूनिट कायम किया जा रहा है। ठीक है, नैब के साथ ज्यादती थी, 10 साल से उनका इन्वेस्टिगेशन फंड रोका हुआ था, वो उसका इजरा कर दिया गया है। तो इदारों को तो वो कॉन्फिडेंस दिया जा रहा है जो उनको दरकार है। मसला वहां पे ही आता है कि प्रोसिक्यूटर जो है वो 1.25 लाख रुपए माहाना तनख्वाह के ऊपर खड़ा है और जो डिफेंस लॉयर है वो 75 करोड़ रुपए की फीस एक केस में ले रहा है। हमने तो वो तो नहीं कर सकते जो मुलजमों का है कितना पैसा उनके पास है, लेकिन इसको हमने एक कॉम्पिटेंस की सतह पे लेके आना है और ये तब आएगा जब हुकूमत ओनरशिप लेगी अपने इन इदारों की, उनकी कारकर्दगी की, और वो वाला किरदार हुकूमत जरूर अदा करेगी। और यही मेरी मुशावरत है प्राइम मिनिस्टर साहब को और हमारी कैबिनेट को कि हमें हत्तुल इम्कान इनकी मावनत करनी चाहिए। जहाँ पे स्पेशल वकला मुतय्यन करने हैं, हाई प्रोफाइल केसेस है, वो पूरी असिस्टेंस गवर्नमेंट की तरफ से मिलनी चाहिए। आप ओनरशिप की बात कर रहे हैं, ठीक है, ऑफ कोर्स इदारे जो है इनको स्ट्रेंथन करना तो वो एग्जिस्टिंग रिजीम की बात होती है, लेकिन जो इल्जामात की बात है इस पे सवालात उठाती है ऑपोजिशन के, ये अगर इन्वेस्टिगेशन हो भी रही हैं, जब वफाकी वुज़रा आकर इस पर प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं तो फिर वो कहते हैं जी कि ये गठ जोड़ है। आप भी समझते हैं कि ये कंट्रोवर्शियल हो जाता है मामला, अगर ये इदारे तय कर रहे हैं मामला, अगर ना आकर वुज़रा इस पर प्रेस कॉन्फ्रेंस करें तो वो ये सियासी ना हो, ये मामला पूरा टेक्निकल रहे? देखिए ये वाला एलिगेशन जो है इसमें मेरिट कोई नहीं है, बिकॉज आज की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है
وہ پچھلے 10 دنوں کی جو درجنوں پریس کانفرنسز اور ایلیگیشن جو حکومت کے اوپر لگایا گیا اس کے جواب میں ہے. ماڈل ٹاؤن میں 2 دفعہ ریڈ ہوا حمزہ شہباز صاحب کی گرفتاری کے لیے, نیب نے کیا, لیکن الزام ہمارے اوپر لگا دیا جاتا ہے. اب ماریہ مجھے ایک بات بتا دیجئے, ماضی میں آپ نے دیکھا کہ جب وقت کی حکومت کوئی غنڈہ گردی کرنا چاہتی ہے تو ماڈل ٹاؤن میں کیا واقعہ ہوا تھا, درجنوں لوگوں کا خون سڑکوں پہ بہا دیا گیا. تو اس قسم کا الزام جب ہمارے اوپر لگایا جاتا ہے جو کہ حقیقت کے برعکس ہے, 2 دفعہ نیب کی ٹیم گئی اور ان کو گرفتار تک کرنا دور کی بات ہے, گھر کے اندر داخل نہیں ہو سکی, اتنا اس کے اندر ان کے پاس پہرے داری تھی. تو بات یہ ہے کہ یہ ان تمام چیزوں کے اس بیک گراؤنڈ میں آج کی پریس کانفرنس تھی کہ ہمارے اوپر الزام لگایا جا رہا ہے اور ہم نے عوام کے سامنے یہ رکھا ہے کہ آپ ہمیں احتساب کے مینڈیٹ کے اوپر لے کے آئے ہیں, ادارے احتساب کر رہے ہیں اور جن معاملات کا کر رہے ہیں وہ یہ معاملات ہیں, چاہے اس میں اومنی گروپ کی زرداری صاحب والی کرپشن ہو یا یہ شہباز فیملی کی کرپشن ہو یا نواز فیملی کی کرپشن ہو یا کسی اور کی کرپشن ہو, یہ سب آپ کے سامنے ہے. اور ملک آج جس جگہ کھڑا ہے اس کے پیچھے یہی وہ کرپشن ہے, یہی وہ گٹھ جوڑ ہے جس کی وجہ سے ہم کھڑے. تو یہ اس کے جواب میں پریس کانفرنس تھی. وزراء کی کسی طریقے سے بھی نیب کو نہ ڈیفینڈ کر رہے تھے نہ ان کے سپوکس پرسن تھے. نیب اپنا سپوکس پرسن خود ہے, ایک ہزارہ ہے, وہ اپنا کام کر رہا ہے, لیکن اگر ہمارے اوپر الزام آئے گا تو ہم جواب دینے کا بالکل. آخری سوال شہزاد صاحب, کیونکہ یہ ہمیں بات کافی ظاہر ہو گئی کہ قانون میں یہ لوپ ہولز موجود ہیں کہ اس طرح کی فیک اکاؤنٹس بنائے جائیں اور وہ کافی عرصے تک ڈیٹیکٹ نہ ہو اور اس کے ذریعے رقم آتی جاتی رہے. اس کا مطلب ہے کہ ایک بہت بڑا یہاں پر قانون سازی کا فقدان ہے جو اس پوری انویسٹیگیشن کے بعد سامنے دکھائی دیتا ہے. کچھ لیگلائز بھی کر دیا گیا اکنامک ریفارمز ایکٹ لا کر, تو اس کو کیا, اس پہ بہتری کا کیا کرنا ہے اب؟ دیکھیے قانون میں سکم ضرور ہے, لیکن جو موجودہ قوانین ہیں ان کے اطلاق میں بھی بہت بڑا سکم ہے. کیونکہ اس وقت دیکھیے مثال کے طور پہ فائنینشیل مانیٹرنگ یونٹ ہے جس نے یہ متعین کرنا ہے, جس نے یہ رپورٹنگ کرنی ہے جب اس قسم کی ٹرانزیکشنز ہوتی ہیں. وہ 2007 سے بنا ہوا ہے. اینٹی منی لانڈرنگ قانون کا اطلاق 2007-8 سے ہے, لیکن کیا وہ ریزنز ہیں جس کی وجہ سے آج تو فائنینشیل مانیٹرنگ یونٹ بڑا فعال ہے. اور اگر آپ کو میں اس سال کی فگرز بتاؤں تو 10,000 سے زیادہ ٹرانزیکشنز کو وہ رپورٹ کر چکا ہے. جبکہ آپ اگر ماضی میں چلے جائیں تو 2010-11 میں اس کی اگر آپ رپورٹنگ دیں تو وہ 150-200 سے زائد کی نہیں ہے. یہی وہ زمانہ تھا 2008 سے لے کے 17-18 تک کا, جبکہ فیک اکاؤنٹس بنے اور یہ تمام اداروں کو بالکل فعالیت سے تو دور کر دیا گیا, ان کو سٹرینتھ نہیں دی گئی, ان کو کام نہیں کرنے دیا گیا. تو یہ فرق ہے اس سے, یہ فرق ہے لوگوں میں. بہت شکریہ شہزاد اکبر صاحب. قوانین موجود ہیں, وہ اس میں بہتری کی بھی گنجائش ہے, لیکن ساتھ ساتھ امپلیمنٹیشن کے اوپر بھی جو ہے زور دینا ہوگا. قوانین موجود ہونے کے باوجود پہلو تہی کر لیتے ہیں ادارے. پروگرام میں ہم ایک بریک پر جائیں گے, اس کے بعد واپس آئیں گے. بڑی دلچسپ بریک ہے. پریزیڈنشل سسٹم کی بحث کچھ عرصے بعد چھڑ جاتی ہے, آخر یہ کیوں ہوتی ہے بات؟ بریک کے بعد اس پر بات ہوگی. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک جی. اور ہر کچھ عرصے کے بعد ملک میں ایک نئی بحث چھڑ جاتی ہے کہ ملک کے لیے کون سا نظام بہتر ہے, پارلیمانی یا صدارتی. آج کل بھی اس کی کچھ چہمہ گوئیاں ہو رہی ہیں اور یہی محسوس کیا ہے سیاسی جماعتوں نے بھی. اگر آپ نون لیگ کی بات سنیں, بلاول کی تقریریں سنیں, ان کو بھی لگتا ہے کہ یہ پورا معاملہ 1 یونٹ کی طرف جا رہا ہے. اچھا, ایک دلچسپ خان صاحب کا ہم نے جب ڈھونڈا تو بیان ملا الیکشن سے پہلے وہ صدارتی نظام کے بارے میں کیا سوچتے تھے, ذرا سنیے. میری اپنی رائے یہ ہے کہ پریزیڈنشل فارم آف سسٹم گورنمنٹ بہتر ہے. بہتر صرف اس وجہ سے ہے کہ دیکھیں جو الیکشن جیتنے کی سائنس جانتا ہے وہ زیادہ تر اس کو سمجھ ہی نہیں ہے گورننس کی سائنس. تو پرابلم یہ ہوتا ہے جب وہ لوگ آ جاتے ہیں جن کو گورننس نہیں آتی تو ان کو پھر وہ آپ وزیر بنا دیتے ہیں, ان کو پوزیشن میں لے آتے ہیں. تو میرے خیال میں ہمارا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے گورننس کا. پریزیڈنشل فارم آف گورنمنٹ کا فائدہ یہ ہے کہ ایک الیکٹڈ آدمی پریزیڈنٹ بنتا ہے, پھر وہ اپنے ان منسٹرز کو لے کے آتا ہے جو اپنی فیلڈ میں ٹاپ ہوتے ہیں, ٹیکنوکریٹس, بہترین لوگ جو گورننس کی سائنس جانتے ہیں. جی, اس پر بات کریں گے. ہمارے ساتھ جو مہمان ہیں ان کا تعارف کرا دوں. حمزہ علی عباسی صاحب ہیں. پچھلے دنوں انہوں نے ایک بات کی سوشل میڈیا کے اوپر, پھر کافی مہربان بھی ہوئے لوگ ان پہ ان کی اس ٹویٹ کے بعد. مبشر علی زیدی صاحب یہ بھی ہمیں بتائیں گے کہ تاریخی طور پر یہ آزمایا ہوا نظام جو ہے دوبارہ لانے کی بحث کچھ دنوں بعد کہاں سے آ جاتی ہے. لیکن حمزہ آپ سے آغاز کروں گی, یہ رومانس کیا ہے بار بار پریزیڈنشل سسٹم سے ہمارے یہاں پہ لوگوں کا؟ ٹرائیڈ اینڈ ٹیسٹڈ سسٹم ہے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. ماریہ, فرسٹلی تو تھینک یو اینڈ کوڈوز ٹو یو کہ آپ اس بات پہ شو کر رہی ہیں.
اور دوسرا آپ نے جیسے کہا میں نے بالکل کوئی نئی بات نہیں کی, میں تو جب بلکہ ماسٹرز کر رہا تھا انٹرنیشنل ریلیشنز میں تو میرے سیکنڈ سیمسٹر کا تھیسس ہی اسی بات پہ تھا کہ پریزیڈنشل سسٹم جو ہے پاکستان کے لیے بہتر ہے. اور یہ بھی بات غلط ہے ماریا کہ یہ پہلے سسٹم ٹرائی کیا جا چکا ہے, بالکل نہیں کیا جا چکا. وہ ملٹری ڈکٹیٹرشپس تھی, چاہے وہ ایوب خان ہو, چاہے مشرف صاحب کو آپ صدر کہہ لیں, چاہے یحییٰ خان ہو, وہ ملٹری ڈکٹیٹرشپس تھی, وہ صدارتی نظام نہیں تھا. یہ وہی بات ہے کہ میں مشرف صاحب نے جو پارلیمانی الیکشن کرائے تھے اور کیوں کاف لیگ جیت گئی تھی تو میں کہوں جی یہ مثال ہے ایک پارلیمنٹری سسٹم کی, تو یہ غلط ہوگا. ملٹری ڈکٹیٹرشپ میں جو بھی نظام ہو وہ اس کی اگزامپل اس کی نہیں دی جا سکتی. اور دوسرا وہ اسکندر مرزا اور بوگرا صاحب کا 1 یونٹ, وہ بھی اس کی مثال نہیں ہے. پلیز یہ مت کہیں کہ یہ پاکستان میں ہو چکا ہے اور اس لیے ہم کیوں بات کر رہے ہیں. سیکنڈلی 10 سال ہونے کو آئے ہیں جمہوریت کو, اور اب لگ ایسے رہا ہے کہ جو کچھ انہیرنٹ فلاز ہیں پارلیمانی نظام میں. دیکھیں نظام دونوں اچھے ہیں, ہم کوئی اچھا یا برا نہیں ہوتا, ہم نے یہ فیصلہ کرنا ہے کہ ہماری ضروریات, ہماری شارٹ کمنگز کے اندر کون سا نظام میں زیادہ بہتر سوٹ کرتا ہے. جو 10 سال پارلیمانی نظام چلا ہے اس کے اندر کچھ انہیرنٹ فلاز ہیں جو میرا نہیں خیال کہ ٹائم کے ساتھ ٹھیک ہوں گے یا ان کو چلنے دیا جائے تو وہ ٹھیک ہوں گے. اگر آپ اجازت دیں تو میں بڑا شارٹلی بتا دیتا ہوں کہ یہ کیا فلاز ہیں. ویسے تو بہت کانسٹیٹیوشنل ڈیبیٹ چاہیے اس بات کے اوپر, لیکن ان پرنسپل جو موٹی باتیں ہیں وہ میں بس آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں. if you give me 2 minutes. پہلی بات تو یہ کہ یہ جو ایم این اے اور ایم پی اے کی منوپلی ہے ماریا, کہ ڈائریکٹ ہم الیکٹ نہیں کرتے اپنے پرائم منسٹر کو اور ایم این ایز کو یہ رائٹ دیتے ہیں کہ وہ کریں, اور پھر ہم شکایت کرتے ہیں چاہے وہ پی پی کا دور ہو, نون لیگ کا ہو یا پی ٹی آئی کا ہو کہ جی آپ الیکٹیبلز کی سیاست کیوں کرتے ہیں. تو جب ہم نے رائٹ ان کو دے دیا ہے کہ آپ ہمارا سربراہ الیکٹ کریں تو پھر الیکٹیبلز کی سیاست تو ہوگی. ٹھیک ہے. اب جہاں پہ ایم این اے کی اور ایم پی اے کی سیاست کی بات آتی ہے حلقے کی, that's my point number 2, اس کا کوئی تعلق آپ کی نیشنل یا انٹرنیشنل پولیٹکس سے نہیں ہوتا. حلقے کی سیاست کے اندر ملک کی بہتری کی بات نہیں ہوتی, یہ مجھے بھی پتہ ہے, یہ زیدی صاحب کو بھی پتہ ہے یا آپ کو بھی پتہ ہے. وہ سیاست ہوتی ہے غمی خوشی میں جانے کی, جنازے میں جانے کی, پتر نو نوکری لوا دیتی, گلی پکی کرا دیتی. تو یہ ایم پی ایم این اے وہ سیاست کر کے جب ایوانوں میں پہنچیں گے تو پھر میرا تو خیال کہ وہ کوئی بڑے زبردست قسم کے فیصلے کریں گے. ٹھیک ہے. تھرڈلی جو پرائم منسٹر ہے ماریا, وی ہیو نوٹسڈ اس کی زیادہ توجہ اس بات پہ ہوتی ہے کہ میں نے اپنی پارٹی کا جو باقیوں سے الائنس کیا ہوا گورنمنٹ بنانے کے لیے وہ کیسے قائم رکھنا. کبھی 4 ایم این ایز والی پارٹی بھی جب وہ ناراض ہو جائے جو کولیشن کا پارٹ ہو تو ایک قیامت آ جاتی ہے حکومت کے اندر کہ جی ہم کیسے خوش کریں, جس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ آپ کے پاس 40 ممبران کی کیبنٹس ہوتی ہیں, کیونکہ ہر پارٹی جو آپ کی کولیشن میں آپ نے اس کو خوش کرنا. تو پرائم منسٹر جس کا کام ہے کہ وہ ملک کا سربراہ, ملک چلائے, نیشنل ایشوز ہیں, انٹرنیشنل ایشوز ہیں, اس کا 70% ٹائم اس چیز میں ضائع ہو جاتا ہے کہ یہ جو سارے میرے گرد ہیں ایلائز, ان کو میں نے خوش کیسے کرا. ٹھیک ہے, چلیں. یہ ایک ایشو ہے. Then I have 3 more points. Points بہت زیادہ ہیں but I'm keeping it, I'm summarizing it. دوسرا ماریا, جو پرائم منسٹر ہے وہ جب کیبنٹ چوز کرتا ہے اس کے پاس یہ لگژری نہیں ہوتی کہ اگر میں نے ایک ایجوکیشن منسٹر لگانا ہے تو پرائم منسٹر یہ نہیں کر سکتا کہ میں پاکستان کا سب سے بہترین ایجوکیشنسٹ اٹھاؤں گا اور اس کو میں جو ہے اس منسٹری کا ہیڈ لگاؤں گا, کیونکہ پارلیمانی نظام میں منسٹر کا ممبر آف دا پارلیمنٹ ہونا ضروری ہے. پریزیڈنٹ آن دی ادر ہینڈ کے پاس یہ ایک لگژری ہے کہ وہ دنیا کا بیسٹ ایجوکیشنسٹ اٹھائے پاکستانی اور اس کو وہ لگا دے ایجوکیشن کا ہیڈ. صحیح. another point is کہ ہمارے ملک میں we need to now make a distinction, اللہ کا واسطہ ہے we need to make a distinction کہ ایم این اے کا کیا کام ہے, ایم پی اے کا کیا کام ہے, ناظم کا کیا کام ہے. جی یہ بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے بیکاز ہمارے لوگوں کو نہیں پتا کہ گلی میری پکی کرانی ہے تو ایم این اے نے کرانی ہے یا ناظم نے کرانی ہے. آپ کے اوپینین میں جو پریزیڈنشل سسٹم ہے, ایک اور پوائنٹ ماریا, ایک اور پوائنٹ تھوڑا سا فنی لگے گا آپ کو لیکن مجھے پلیز بتا دیں کہ پاکستان میں پریزیڈنٹ کے آفس کا کام کیا ہے. اچھا, پریزیڈنٹ کیا کرتا ہے پاکستان میں؟ یہ ساری کتابی باتیں ہیں, وہ اربوں کروڑوں روپے ہم اس آفس پہ خرچ کرتے ہیں پریزیڈنٹ آف پاکستان پہ, وہ کیوں ہے؟
چلے یہ آپ کا جو سوال ہے اس کا جواب مجھے معلوم ہے کیونکہ وہ قوانین کی توثیق بھی کرتے ہیں. اس کے علاوہ ایک سیریمونیل رول ہے, بہت سارے ممالک میں پریزیڈنٹ کا سیریمونیل رول ہوتا ہے, ہمارے ہمسائے میں بھی ہے. لکیر کے فقیر ہیں. چلیے میں ذرا مبشر صاحب کے پاس میں یہ ڈیبیٹ لے جانا چاہتی ہوں. مبشر صاحب ایک تو خیر وہ آخری سوال کا بھی کوئکلی جواب دے دیجئے, لیکن یہ جو نکات اٹھائے ہیں جیسے ہم پہلے کہتے ہیں کہ سسٹم ٹرائی کیا ہوا ہے, لیکن پاکستان میں ہم کہتے ہیں کہ شاید جمہوریت کو خطرہ ہے, حالانکہ بہت سارے ممالک میں سکسیسفلی پریزیڈنشل سسٹم چل بھی رہا ہے اور جمہوری طریقے سے بھی چل رہا ہے. دیکھیے ماریا, ایک تو سسٹم کی جب بات کی تو اس پہ ہم سب اگریڈ ہیں کہ سسٹم نہیں چل سکتا, لیکن وہ پارلیمانی سسٹم کی بات نہیں ہو رہی, ہماری گورننس سسٹم کی بات ہے. تو جیسے حمزہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ پریزیڈنشل, ہمارے یہاں پریزیڈنٹ کا کیا کام ہے, تو جہاں پریزیڈنشل سسٹم ہے وہاں پرائم منسٹر لگے ہوتے ہیں, تو ان پرائم منسٹرز کا کیا کام ہوتا ہے, مثلاً ترکی میں آپ دیکھ لیجئے, اور دوسرے جہاں پریزیڈنشل سسٹم ہے. میرا یہ خیال ہے کہ ہم جو ہے نا ایک رومانس کر لیتے ہیں کسی آئیڈیا کے ساتھ جب کوئی تجربہ ہمارا کامیاب نہیں ہو رہا ہوتا. دیکھیے یہ بات حمزہ کی اصولی حد تک ٹھیک ہے کہ ایم این اے ایم پی ایس کا کام نہیں ہے گلی پکی کرانا یا دوسرے کام کرانا, وہ تو لوکل باڈیز والے کرتے ہیں. ہمارے یہاں مسئلہ یہ ہے کہ لوکل لیول سے لیڈرز ہی نہیں آ رہے نا, وہ پریزیڈنشل سسٹم کے ہونے سے کیسے آ جائیں گے. پھر انہوں نے بات کی کہ بیسٹ ایجوکیشنسٹ نہیں لگا سکتے, تو آپ کو شاید پتا ہوگا حمزہ کہ پارلیمنٹ میں جو ہے ٹیکنوکریٹس کی باقاعدہ سیٹس موجود ہیں. ہر پارٹی جو ہے ٹیکنوکریٹس کا سینیٹر بھی لا سکتی ہے اور ایم این اے بھی لا سکتی ہے, اس پہ کوئی قدغن نہیں ہے. لیکن وہ سیاسی مجبوریوں کی وجہ سے, وہ نمبر گیم کی وجہ سے وہ بلیک میل ہو جاتے ہیں. یہ بات ایم پی ایس سینیٹر بننا چاہتا, یہ بات ہوتی ہے. یہی تو پرابلم ہے نا کہ اٹس اے کمپلشن کہ آپ اس کو ڈریگ کریں سیاست میں, آپ اس کو ایم این اے بنائیں, سینیٹر کیوں بنائیں, جب ایک آلٹرنیٹو سسٹم موجود ہے جہاں پہ نمبر ون ان پرنسپل کیا ہم اس بات پہ متفق نہیں ہے کہ ہمیں اپنا سربراہ ڈائریکٹ ووٹنگ سے چوز کرنا چاہیے. فار ایگزامپل میں اپنے حلقے کی زیدی بھائی میں اپنے حلقے کی مثال دیتا ہوں, اور میں بالکل منافق نہیں ہوں, میں نام لے کے بتاؤں گا آپ کو. 2013 کا الیکشن تھا, میں عمران خان کو ووٹ دینا چاہتا تھا, لیکن میرے حلقے میں الیاس مہربان صاحب کھڑے ہوئے تھے, اچھے آدمی ہیں لیکن ان کو کوئی نہیں جانتا تھا, اور جو لوگ جانتے تھے وہ سوچتے تھے یار یہ کیپیبل نہیں ہے, لیکن مجھے اس آدمی کو ووٹ ڈالنا پڑا کیونکہ میں نے عمران خان کو ووٹ دینا تھا. چلیں کیوں ہم ایسا کر رہے ہیں, ہم کیوں سیپریشن کرنے سے ڈر رہے ہیں کہ میں اپنا سربراہ ڈائریکٹلی سربراہ چوز کروں اور اپنے حلقے کے لیے, اپنے علاقے کے لیے میں سیپریٹلی ووٹ کروں. جی مبشر صاحب, why is it so difficult for us to understand? دیکھیے پریزیڈنشل سسٹم حمزہ جہاں پر بھی ہوتا ہے وہاں پر بھی ڈائریکٹ الیکشن نہیں ہوتا پریزیڈنٹ کا. امریکہ میں دیکھ لیں, وہاں انڈائریکٹلی جو ہے کانگریس اور دوسرے جو اراکین ہیں وہ اس کو الیکٹ کرتے ہیں, وہ بھی جو ہے, لیکن اگر نہیں ہوتا جی الیکٹورل کالج ہے نا, الیکٹورل, ہم ڈائریکٹ کیوں نہیں, فرانس میں ہوتا ڈائریکٹ, کوریا میں ڈائریکٹ ہوتا ہے. بالکل ہوتا ہے ہاں, لیکن آپ یہ دیکھیے حمزہ کہ بات یہ ہے کہ جب سسٹم ہی آپ کا خراب ہے تو اوپر آپ فگر ہیڈ پرائم منسٹر لے آئیں یا آپ پریزیڈنٹ لے آئیں, اس میں کیا فرق پڑتا ہے. مثلا آپ لوگ اور بہت سے ایسے لوگ جنہوں نے عمران خان کے بارے میں پچھلے 5 سال میں یہ کہا کہ عمران خان کے آتے ہی اس ملک میں جو ہے چیزیں تبدیل ہو جائیں گی, اور وہ ویو یہ تھا کہ اوپر ٹاپ پہ بندہ ٹھیک ہو تو نیچے خود بخود چیزیں ٹھیک ہو جاتی ہیں. لیکن یہ سسٹم بھی فیل ہوتا دکھائی دے رہا ہے. آپ نے کہا اپنی مرضی کے بندے نہیں رکھ سکتے, عمران خان نے تو اپنی کابینہ مور اور لیس پہلے ہی اناؤنس کر دی تھی کہ جناب میرے فائنانس منسٹر جو ہیں وہ اسد عمر صاحب ہوں گے. اسد عمر صاحب کارپوریٹ سیکٹر سے آئے ہیں, ان کی کوئی پہلے سے نہ ہی ان کی کوئی کانسٹیچوئنسی ہے. اس کے علاوہ بہت سے ایسے وزیر ہیں جو کہ رزاق داؤد صاحب ہیں اور دوسرے عمران خان اسپیسیفک یا پرسنالٹی اسپیسیفک, اٹس ناٹ پرسنالٹی. No, I'm not. I'm just giving you an example. قانون آئین بنائے جاتے ہیں یہ مد نظر رکھتے ہوئے کہ انسان اس کو ایکسپلوئٹ کرے گا اپنے فائدے کے لیے. All I'm saying اس کے ہم وہ دروازے بند کرنے کی کوشش کیوں نہیں کرتے جن سے ہمارے سیاستدان ادھر میرا بھی ادھر سوال شامل کریں مبشر صاحب, میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ ایک یہ تھیوری بھی ہے کہ جب تک ہم پریزیڈنشل سسٹم اس پہ نہیں جا سکتے جب تک کہ باقی ادارے اس قدر مضبوط نہ ہو, کیونکہ اگر امریکہ میں بھی دیکھیں تو وہاں چیک اینڈ بیلنس ہے پریزیڈنٹ کے اوپر. یہاں پر وہ چیک اینڈ بیلنس کریٹ کرنے کا جو ہے ابھی اس پہ شکوک و شبہات ہے. یہاں جس کے پاس اقتدار آتا ہے پھر وہ ایک ڈکٹیٹرشپ کی طرف چلا جاتا ہے, چاہے وہ جمہوری طور پہ الیکٹڈ ہو یا چاہے وہ کوئی آمر ہی ہو.
بالکल, लेकिन अगर हम अमेरिका से तकाबुल करते हैं तो अमेरिका में बहुत कुछ फ़र्क भी हो रहा है और बहुत कुछ उन्होंने लीगलाइज भी कर दिया. मसलन उन्होंने करप्शन को लॉबिंग का नाम दे दिया है कि अगर गन लॉबी है तो वो एक सर्टन फंडिंग करेगी अपने प्रेसिडेंट के लिए और फिर वो उससे फ़ायदा उठाते हैं. तो उन्होंने एक तरह से लीगलाइज कर दिया, विच इज़ अनदर वे ऑफ डूइंग इट. देखिए, करप्शन हमारे मुल्क में इस तरह से हमारे सिस्टम में इनग्रॉस्ड है कि ये हमारा सिस्टम गड़ चुका है. तो मेरा नहीं ख्याल के ऊपर हम अगर प्रेसिडेंशियल सिस्टम ले आएंगे तो कोई फर्क पड़ेगा. ऑल्टरनेट क्या है मुबशिर साहब? बिकॉज़ रहेंगे. ऑल्टरनेट क्या है? ऑल्टरनेट ये है, ऑल्टरनेट ये है कि आप दोबारा से जो है यूनिवर्सिटीज में, कॉलेजेस के अंदर आप स्टूडेंट यूनियंस बहाल करें. और स्टूडेंट यूनियंस का ये मतलब नहीं है कि वो PSF हो, वो इंसाफ स्टूडेंट फेडरेशन हो. हर यूनिवर्सिटी की अपनी स्टूडेंट की काउंसिल होती है जिसमें से फिर लोग निकलते हैं. वो उस वक्त तक एपॉलिटिकल होते हैं, वो सियासत पढ़ते हैं. जिस तरह हमजा ने कहा कि उन्होंने भी इंटरनेशनल रिलेशंस में ये टॉपिक चूज किया, बहुत अच्छी बात है. लेकिन हमारी जब तक हम बेस नहीं बनाएंगे तो ऊपर हम प्रेसिडेंशियल सिस्टम ले आए, हम डिक्टेटरशिप ले आए, हम पार्लियामेंट्री निजाम ले आए, कुछ फर्क नहीं पड़ने वाला इस सिस्टम को. ठीक है जी हमजा. देखें, नीचे बेशक ये सारे काम होने चाहिए. अगेन मैं कह रहा हूं कि हम डिटेल्स में अगर ना जाएं क्योंकि इतना टाइम नहीं है. हम इन प्रिंसिपल अगर बड़ी बातें डिस्कस कर लें. मुझे ये बताएं, अगेन आप साइड पे रख दें अमेरिका को, आप बाकी मुल्कों को साइड पे रख दें. व्हाई कांट वी थिंक फॉर आवरसेल्व्स? पहली दफा आए हम अपने बारे में खुद ओरिजिनल सोचते हैं ना. मुझे ये बताएं, इन प्रिंसिपल इस बात, क्या ये बात बेहतर नहीं है कि हम अपना सरबराह डायरेक्टली इलेक्ट करें अपने वोट के जरिए रादर देन कि हम इनडायरेक्टली इलेक्ट करें? क्या ये इन प्रिंसिपल क्या ये बेहतर नहीं है? और अगर है इन प्रिंसिपल बेहतर तो क्यों हम इस बात पे एक बड़ा कंसेंसस डेवलप नहीं कर सकते कि हम अपनी जरूरियात के मुताबिक एक प्रेसिडेंशियल सिस्टम बनाएं जहां मेरे पास डिस्टिंक्शन हो कि मैं चाहता हूं कि मुल्क की सरबराही ये आदमी करे, मैं चाहता हूं कि मेरे इलाके में ये आदमी काम करे, लॉज बनाए, मैं चाहता हूं कि ये आदमी मेरी गलियां पक्की कराए. ये हम क्यों डरते हैं इसको सेपरेट करने में? ये एक आसान तरीका, मैं तो यहाँ इस हद तक जाता हूँ. जी मुबशिर साहब. बिल्कुल सही बात कर रहे हैं हमजा. लेकिन प्रॉब्लम ये है कि हम हमेशा कहा जाता है कि दुनिया में कोई बात नहीं है. तो ये सारे सिस्टम्स ट्राई हो चुके हैं. जिस तरफ हमजा इशारा कर रहे हैं ना, वो तो या तो फिर खिलाफत आ जाए हमारे यहाँ, या ये है कि हम कोई ऐसा सिस्टम ले आएं. और जिस तरह से एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट, आई एग्री विद हिम कि हमारे प्रोविंसेस, मजीद प्रोविंसेस बनने चाहिए. इंडिया में बन गए, इधर उधर हो गए, छोटे मैनेजेबल एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स. बिल्कुल नहीं हो सकता. सिंध नहीं हो सकता आपका, और बलूचिस्तान के मसाइल है, आपको करना है. लेकिन सवाल ये है, अगेन वही है ना, कि हम कोई सिस्टम वो नहीं कर सकते. सिस्टम वक्त के साथ ही हमें समझ आएगा. मुझे हमजा यंग हैं और पुरजोश भी हैं. मैं भी उनकी उम्र में ऐसे ही सोचता था कि जनाब को बहुत ही इनकलाब आ जाए और कुछ ऐसा हो जाए. बात ये कि ऐसा हो नहीं पाएगा. हमारे यहाँ जो इनकलाब की बात नहीं है. देखिए, हमारी मैं प्रैक्टिकल बात कर रहा हूँ. मैं ये कह रहा हूँ कि कम से कम हम, अगर आप इजाजत दें, कता कलामी माफ, मुझे डिले से आवाज आ रही है. मैं सिर्फ इतना कह रहा हूं कि इस बारे में कम से कम आप कह लें कि R&D, एक रिसर्च एंड डेवलपमेंट तो शुरू करनी चाहिए ना. मैं बात तो करनी चाहिए. मैं आपको फॉर एग्जांपल एक प्रपोजल देता हूं. आप ये बात ना एक सेकंड के लिए जरा साइड पे रख दें कि ये मुमकिन है या नहीं है, क्या ये बहुत आइडियलिस्टिक है या नहीं. मैं आपको अगर एक बात कहूं कि पाकिस्तान के जितने डिविजन्स हैं, 36 हैं या 34 हैं, उनको आप सूबों की हैसियत दे दें. आप लिंग्विस्टिक सूबे ना बनाएं, आप जबान की बेस पे सूबे ना बनाएं. आप चुप करके जो आपके एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स हैं, जो आपके डिविजन्स हैं, जिला है, उसको आप सूबे की हैसियत दे दें. उसका एक अपना स्ट्रक्चर बना दें. वहां पे सूबाई गवर्नमेंट भी हो, लेकिन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि वहां पे लोकल गवर्नमेंट हो जो फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट. चले जी, इस बहस को मुझे यहाँ पर समेटना होगा. ये अच्छी बहस रही, हेल्दी बहस रही. हो गई ना मारिया के, देखे बारिया, बात वही हो गई ना कि जब बेस आप लोकल बॉडीज से ही आपको शुरू करना पड़ेगा. आप नीचे से ऊपर की तरफ आएंगे. एब्सोल्युटली. बहुत शुक्रिया दोनों हजरात का, क्योंकि हमने एक हेल्दी और एक पॉजिटिव डिबेट की कोशिश की है. बिकॉज जेन्युइनली यहाँ पर एक स्कूल ऑफ थॉट है जो समझता है कि प्रेसिडेंशियल सिस्टम जो है उसको सही तरीके से आजमाना चाहिए और उसके लिए कवानीन जो है उनमें जो गुंजाइश होनी चाहिए. इस बहस को हम आगे भी जारी रखेंगे अपने आने वाले प्रोग्राम्स में. अभी हम ब्रेक पर जाएंगे, उसके बाद वापस आएंगे तो हमारे साथ मौजूद होंगे वफाकी वजीर कानून फरूग नसीम साहब. हमारे साथ रहिए आप.
वेलकम बैक। प्रोग्राम के इस हिस्से में बात करेंगे निज़ाम इंसाफ में जो इस्लाहात है, उस हवाले से चीफ जस्टिस ने कल खिताब करते हुए कहा कि बदकिस्मती से प्रायोरिटी नहीं है पार्लियामेंट की किसी भी किस्म की शोबा इंसाफ में तरजीहात में जो इस्लाहात करनी है वो उसमें शामिल नहीं है। इस हवाले से वफाकी वज़ीर कानून फ़रोग नसीम साहब हमारे साथ इस वक्त प्रोग्राम में मौजूद हैं। उनसे हम पूछेंगे कि आखिर ये जो अदालत की तरफ से, अदलिया की तरफ से एक पर्सपेक्टिव आया है, इसके ऊपर हुकूमत क्या सोच रही है। बहुत शुक्रिया सर हमें ज्वाइन करने के लिए। इंसाफ का शोबा पार्लियामेंट की तरजीहात में शामिल नहीं है, कल ये चीफ जस्टिस साहब ने बात की एक खिताब करते हुए। क्या ख्याल है आपका, ये क्यों बात कहने की नौबत आई है अदलिया को? देखिए, मैंने तो आज तक कभी किसी जज साहब की बयान पे कभी कमेंट नहीं दिया, लेकिन मैं आपको हक़ाइक़ सामने रख देता हूँ। जहाँ तक कि इस हुकूमत का ताल्लुक़ है, डे 1 से उसकी जो प्रेफरेंस है, प्रायोरिटी है, वो जस्टिस सिस्टम है, लॉ है। और ये 100 दिन पूरे नहीं हुए थे, 60 या 70 दिन पूरे हो गए थे, और मैंने अपने तमाम होमवर्क कर दिया, सारे लॉज बना लिए गए, लेकिन अपोजिशन जो है उसने क्लैरिटी से कहा कि हम इनको पास नहीं होने देंगे। लेकिन अब मेरे ख़्याल में हमने इसको कैबिनेट से अप्रूव करवा लिया है इस नीयत से कि इसको टेबल करने के लिए हुकूमत जो है वो स्टेप उठा रही है। इसको टेबल करने हम जा रहे हैं नेशनल असेंबली में, और जो भी अपोजिशन जो है इसमें रोड़े अटकाएगी तो वो फिर आप जैसे जर्नलिस्ट और मीडिया का काम होगा कि उनको बेनकाब करें। जैसे फॉर एग्जांपल बहुत से ऐसे लॉज हैं जो कि पीपल फ्रेंडली लॉज हैं। एक सक्सेशन की बात की चीफ जस्टिस साहब ने, तो वो तो तमाम उस किस्म का लॉ बना हुआ तैयार है जिसको हम टेबल करने जा रहे हैं। ठीक है। इसके अलावा अक्सर आपके में इंटरव्यू सुन रही थी, कहते रिफॉर्म्स के लिए 7 बिल्स पर आप काम करें, वो नैब हो, दीवानी हो, फौजदारी, अदालती इस्लाहात की, लेकिन अभी तक काबीना और ईवान से वो मंजूरी के लिए पेश नहीं किए गए हुए। ये इनका क्या टाइमलाइन है आपके जहन में? देखिए कि जितना भी इसमें काम था, पहले तो कंसेप्चुअलाइजेशन थी, फिर ड्राफ्टिंग थी, उसके बाद इसको 3-4 मरहलों से अप्रूव कराना होता है। यानी एक CCLC है, वहाँ से अप्रूव कराना होता है, बल्कि उससे पहले कैबिनेट से अप्रूव कराना होता है, इन प्रिंसिपल अप्रूवल लेना होता है, फिर CCLC से अप्रूव कराना होता है, फिर कैबिनेट से दोबारा अप्रूव कराना होता है। और अब वो तमाम मराहिल हमने पूरे कर लिए हैं, और अब ये इसको हम प्रॉब्ली ये जो अब ये सेशन आ रहा है इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ उसमें ये टेबल होगा। लेकिन उससे भी बढ़कर जो मुकदमात की ड्यूरेशन है, इसके ऊपर लोगों के तहफ़्फ़ुज़ात हैं। बंदा मर जाता है, मुकदमे का नहीं आता फैसला, उसकी अगली नस्ल जो है उसको भुगत रही होती है। 18 लाख ज़ेर इल्तवा मुकदमात हैं जिनके स्पीडी ट्रायल होना है। इस तरफ कोई आपकी है प्रायोरिटीज़? जैसे सिविल प्रोसीजर है, ये कुछ 30 से 40 साल लगते हैं किसी सिविल केस को कल्मिनेट करने में, और इंशाअल्लाह अल अज़ीज़ जब ये हमारा वाला प्रपोज़ल पास होगा तो ये 1.5 से 2-2.5 साल लगेंगे, 1.5-2 साल लगेंगे उस पूरे सिविल प्रोसीजर के केस को कल्मिनेट करने में। तो ये एक्चुअली वो रिफॉर्म है, और ये वो तहरीक इंसाफ और उन लाइज का प्रॉमिस है अवाम से, जिसको अपोजिशन कटल कर रही है। ठीक है, लेकिन 22 करोड़ अवाम है, 3000 जजेस हैं, करेक्ट मी इफ आई एम रॉन्ग अगर ये मैं नंबर गलत कोट कर रही हूँ। अदालत में जजेस की जो कमी है उसके लिए भी तरजीहात होनी चाहिए। कभी कभार अदलिया को खुद सख्त फैसला लेना पड़ता है, फिर हुकूमत रिस्पॉन्ड करती है कि ये जजेस की तादाद बढ़ाएं। देखिए, जहाँ तक के जजेस का ताल्लुक है, वो जिस तरह अदलिया ने हमें हुक्म दिया है उस तरह उसका सारा प्रोसेस पूरा होता है। जो हमें हुक्म दिया था वो ट्राइब्यूनल्स के लिए था, वो दूसरे जो जजेस थे उनके लिए मेरे ख्याल में वो इस तरह हुक्म नहीं था। और वो तमाम की तमाम रिकमेंडेशंस जो हैं हाई कोर्ट से आती हैं, और मैं अपने चीफ जस्टिस साहब की बड़ी तारीफ़ करता हूँ कि इन ट्राइब्यूनल्स के लिए फिर जब जो प्रपोजल्स मैंने उन तक पहुँचाए कि फ़लाँ शख्स को आप फ़लाँ ट्राइब्यूनल में लगाएं, तो उन्होंने 99.9% जो है जो प्रपोज़ल मेरी तरफ से गया तो उसको एक्सेप्ट किया गया। क्योंकि मैं देखिए बड़ा छान पटक के
لوگوں کو دیکھ رہا ہوں جو اس چیز کے لیے قابل ہو. اور میرے خیال میں ججز کی تعداد تو ایشو ہے لیکن اس سے زیادہ کمپٹنس ایشو ہے, اور لوور جوڈیشری کا مسئلہ ہے انٹیگریٹی اینڈ کمپٹنس, دونوں چیزیں ہیں. تو اس پہ ایک میرے خیال میں سحر حاصل کسی قسم کے ریفارمز طلب ہیں جس پہ عدلیہ کو, سپیریئر کورٹس کو, چیف جسٹس صاحبان کو تھوڑا سا مل کے کچھ اس پہ کام کرنا ہوگا. ٹھیک ہے, یعنی ہمیں کام کرنا ہوگا, انہیں ہمیں گائیڈ کرنا ہوگا. اوکے, ابھی ذرا تھوڑا کرنٹ ایونٹ پہ آ جاتے ہیں. نیب جو ہے دوبارہ حکومت کی طرف سے آپ کے اپنے وزراء فواد چودھری صاحب ان پہ تنقید کر رہے ہیں, خان صاحب خوش نہیں ہیں, وہ کہتے ہیں کہ اتنی تیزی سے کام نہیں کر رہا. اپوزیشن تو خیر آپ کو معلوم ہی ہے. نیب قوانین میں اصلاحات کی بات بار بار کی جا رہی ہے, کنسنسس ہو پائے گا اس کے اوپر, یا کیا اس طرف آپ لوگوں کی کوئی اس وقت پروگرس ہے؟ دیکھیں, نیب ایک ایگزیکٹو اتھارٹی ہے, انڈیپینڈنٹ ایگزیکٹو اتھارٹی ہے, اور کبھی نہ کبھی تو کسی نہ کبھی کوئی اس پہ تنقید ضرور کرے گا, اور صرف تنقید کرنے سے وہ کنٹروورشل نہیں ہو جاتی. لیکن جیسے کہتے ہیں نا, ہر چیز کو مجھ سمیت امپروومنٹ کی ضرورت ہے, اس طرح نیب کو بھی امپروومنٹ کی ضرورت ہے. اور اس پر بھی جو نیب کے قوانین تھے وہ سارے کے سارے تیار ہیں. جیسے ہی یہ بل ٹیبل ہوتے ہیں پھر نیکسٹ چیز اس پہ فوکس کرنا ہے. پرابلم اس میں یہ ہے کہ جو ہماری اپوزیشن ہے وہ چاہ رہی تھی کہ نیب جو ہے بالکل اتنے سارے وہ امینڈمنٹ کر دیں کہ ہم نے یہی ان کے سامنے رکھا کہ دیکھیے سارے امینڈمنٹ جو آپ بتا رہے ہیں وہ ہم نہیں کریں گے. نیب کو ڈس فنکشنل نہیں کرنا, اس کو ویک نہیں کرنا, لیکن اس کا کہیں ابیوز جو ہے وہ ختم کرنا ہے. اس معاملے میں جیسے عدلیہ آپ کو گائیڈ کرے اور پھر اس کے روشنی میں آپ قانون سازی بھی کریں گے, کچھ عدالتی فیصلوں میں آیا ہے نیب قوانین کے حوالے سے ذکر, تو اس گائیڈنس پہ آپ لوگ ایکٹ کر رہے ہیں؟ دو